अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, अल्लाह से राज़ी होंगे, अल्लाह को राज़ी करने की कोशिशों में लगे होंगे और अल्लाह भी आपसे राज़ी होगा अल्हम्दुलिल्लाह। यार एक सवाल है और इस सवाल का जवाब अपने दिल से देना। तुम्हारी उम्र गुज़र रही है लेकिन तुम क्या कर रहे हो? ज़रा सोचो। सुबह आंख खुलती है, हाथ मोबाइल की तरफ जाता है, कुछ देर टिकटॉक, कुछ देर यूट्यूब, कुछ देर इंस्टाग्राम, एक वीडियो ख़त्म होती है दूसरी शुरू हो जाती है, पता ही नहीं चलता कि 1 घंटा कहाँ चला गया। फिर दिन ख़त्म हो जाता है और हम कहते हैं यार आज भी कुछ नहीं कर पाया। भाई मसला ये नहीं कि आज तुमने कुछ नहीं किया, असल मसला ये है कि तुम्हारी ज़िंदगी का एक दिन और गुजर गया और ज़िंदगी दिनों से ही बनती है। हम नौजवान अक्सर सोचते हैं कि अभी तो बहुत वक्त पड़ा है, अभी जवानी है, बाद में नमाज की पाबंदी कर लेंगे, बाद में कुरान पढ़ेंगे, बाद में अपने मुस्तकबिल के लिए मेहनत करेंगे, बाद में वालिदैन को वक्त देंगे, बाद में अपनी बुरी आदतें छोड़ देंगे। लेकिन भाई ये बाद में कभी नहीं बन जाता है। हमें नहीं मालूम हमारी ज़िंदगी में कितना वक्त बाकी है, इसलिए आज की ज़िंदगी को कल के वादे पर मत छोड़ो। यार जवानी बहुत कीमती चीज़ है। इस उम्र में हमारे पास ताकत है, सेहत है, ख्वाब है, वक्त है, लेकिन अफसोस ये है कि हम अपनी जवानी का बड़ा हिस्सा ऐसी चीज़ों में ज़ाया कर देते हैं जिनका चंद साल बाद कोई फ़ायदा नहीं होगा। घंटों मोबाइल देखना, फजूल स्क्रॉलिंग करना, किसी के रिप्लाई का इंतज़ार करना, किसी की प्रोफाइल बार बार देखना, फजूल दोस्तों के साथ घंटों बैठना, और फिर जब हम ज़िंदगी में कुछ हासिल नहीं होता तो कहते हैं मेरी किस्मत ख़राब है। भाई हर चीज़ किस्मत नहीं होती, कभी कभी मसला हमारी आदतें होती हैं। हम वक्त को ज़ाया करते हैं, फिर कामयाबी चाहते हैं, हम मेहनत से भागते हैं, फिर नतीजा चाहते हैं, हम नमाज में सुस्ती करते हैं, फिर दिल का सुकून चाहते हैं, हम अल्लाह से दूर होते हैं, फिर चाहते हैं कि ज़िंदगी में बरकत ही बरकत हो। ज़रा अपने आप से पूछो, मैं रोज़ाना अपना कितना वक्त मोबाइल को दे रहा हूँ और अपने मुस्तकबिल को कितना वक्त दे रहा हूँ? दूसरों की ज़िंदगी देखने में कितना वक्त लगा रहा हूँ और अपनी ज़िंदगी बनाने में कितना वक्त लगा रहा हूँ? ये सवाल बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर तुम हर रोज़ दूसरों की ज़िंदगी देखते रहोगे तो अपनी ज़िंदगी कब बनाओगे? कोई नई गाड़ी ले रहा है, कोई बाहर जा रहा है, कोई कामयाब हो रहा है, कोई नई चीज़ खरीद रहा है, और हम सारा दिन उनकी ज़िंदगी देखकर अपनी ज़िंदगी से परेशान रहते हैं। भाई तुम्हें दूसरों की ज़िंदगी नहीं जीनी यार, तुम्हें अपनी ज़िंदगी बनानी है, अपना रास्ता बनाना है, अपने रब के करीब होना है, अपने वालिदैन का सहारा बनना है, अपने मुस्तकबिल के लिए मेहनत करनी है और अपनी आखिरत की तैयारी करनी है। भाई एक और चीज़ जो नौजवानों का बहुत सा वक्त खा जाती है वो है फजूल ताल्लुकात। किसी के मैसेज का इंतज़ार, किसी के ऑनलाइन आने का इंतज़ार, रिप्लाई ना आए तो परेशानी, फिर सारा दिन इसी शख्स के बारे में सोचते रहना। भाई किसी को पसंद करना इंसानी फितरत है, लेकिन अपनी पूरी ज़िंदगी किसी इंसान के हाथ में मत दे देना। जो शख्स तुम्हें अल्लाह से दूर कर रहा है उस ताल्लुक़ के बारे में सोचो। अगर किसी से रिश्ता वाकई सच्चा है तो हलाल रास्ता इख्तियार करो, और अगर अभी वक्त नहीं आया तो अपने दिल को काबू में रखो। हर पसंद को हासिल करना ज़रूरी नहीं होता। कभी कभी अल्लाह ताला किसी चीज़ को तुमसे दूर करता है क्योंकि वो तुम्हारे लिए बेहतर नहीं होती। और एक बात याद रखो, तुम्हारे वालिदैन हमेशा तुम्हारे साथ नहीं रहेंगे। आज वो तुम्हें आवाज़ देते हैं, आज वो तुम्हारी फ़िक्र करते हैं, आज वो तुम्हारे लिए दुआएं करते हैं, लेकिन एक दिन ऐसा भी आ सकता है जब तुम उनकी आवाज़ सुनने के लिए तरसो। इसलिए जब वालिदैन तुम्हारे पास हैं उनकी कदर करो, उनसे नरमी से बात करो, उनके साथ बैठो, उनकी खिदमत करो, और अगर कभी गुस्से में उनका दिल दुखाया है तो आज ही मुआफ़ी मांग लो। ज़िंदगी बहुत छोटी है भाई, और मौत किसी उम्र को देखकर नहीं आती।
ہم سوچتے ہیں ابھی تو میں جوان ہوں، ابھی تو بہت وقت ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ کسی کو نہیں معلوم اس کی زندگی کا آخری دن کون سا ہے۔ اس لیے موت سے ڈر کر زندگی مت گزارو، بلکہ موت کو یاد کر کے زندگی کو بہتر بناؤ۔ اپنے آپ سے پوچھو، اگر آج میری زندگی کا آخری دن ہو تو کیا میں اپنے موجودہ معمول سے خوش ہوں؟ کیا مجھے اپنے گزرے ہوئے وقت پر شرمندگی ہوگی؟ کیا میں اللہ کے سامنے جانے کے لیے تیار ہوں؟ اگر جواب اچھا نہیں ہے تو ابھی بھی وقت ہے بھائی، ابھی سے بدل جاؤ۔ اپنا موبائل کم کرو، اپنی نماز درست کرو، قرآن کے لیے وقت نکالو، کوئی ہنر سیکھو، اپنے کام اور تعلیم پر توجہ دو، اچھے لوگوں کے ساتھ رہو، اپنے والدین کی خدمت کرو، اور سب سے بڑھ کر اللہ کے ساتھ اپنا تعلق مضبوط کرو۔ تمہیں ایک ہی دن میں مکمل انسان نہیں بننا، بس آج کل سے بہتر بننا ہے۔ اگر آج تم نے 1 گھنٹہ فضول موبائل چلانے کے بجائے اپنے مستقبل کے لیے لگا دیا تو یہ کامیابی ہے بھائی۔ اگر آج تم نے ایک گناہ سے خود کو روک لیا تو یہ کامیابی ہے۔ اگر آج تم نے نماز وقت پر پڑھ لی تو یہ کامیابی ہے۔ اگر آج تم نے اپنے والدین سے محبت سے بات کر لی تو یہ کامیابی ہے۔ چھوٹی چھوٹی تبدیلیاں ہی ایک دن بڑی تبدیلی بن جاتی ہے۔ اور اگر تم نے ماضی میں بہت وقت ضائع کیا ہے تو مایوس مت ہونا، ماضی واپس نہیں آ سکتا، لیکن آج تمہارے ہاتھ میں ہے۔ جو وقت گزر گیا اسے واپس نہیں لا سکتے، لیکن جو وقت باقی ہے اسے بہتر بنا سکتے ہو۔ اس لیے آج فیصلہ کرو، اپنی جوانی کو صرف موبائل، فضول دوستیوں، بے مقصد محبتوں اور سوشل میڈیا کے پیچھے ضائع نہیں کرنا۔ اپنی زندگی کا مقصد سمجھنا ہے، اپنے رب کو راضی کرنا ہے، اپنے والدین کو خوش کرنا ہے اور اپنے مستقبل کے لیے محنت کرنی ہے۔ ایک دن تم اپنی جوانی کو یاد کرو گے، تمہارے پاس آج جیسی طاقت نہیں ہوگی، آج جیسا وقت نہیں ہوگا، اور شاید تم سوچو گے کاش میں نے اپنا وقت ضائع نہ کیا ہوتا۔ ارے بھائی، اس کاش سے پہلے جاگ جاؤ، آج جاگ جاؤ، ابھی جاگ جاؤ۔ اپنی زندگی کو بدلنے کے لیے کسی خاص دن کا انتظار مت کرو۔ نیا سال نہیں چاہیے، نیا مہینہ نہیں چاہیے، صرف ایک نیا فیصلہ چاہیے، اور وہ فیصلہ آج کیا جا سکتا ہے۔ تو آج اپنے رب سے دل کی بات کرو، یا اللہ میں نے بہت وقت ضائع کیا، یا اللہ میری غلطیوں کو معاف فرما، میرے وقت میں برکت عطا فرما، میری جوانی کو اپنی رضا والے کاموں میں لگانے کی توفیق عطا فرما، مجھے اپنے والدین کی خدمت کرنے والا بنا، مجھے بری عادتوں اور فضول چیزوں سے بچا، اور میری زندگی کو ایسا بنا دے کہ جب میں تیرے پاس آؤں تو میرے پاس شرمندگی سے زیادہ نیک اعمال ہوں۔ آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں بس ایک بات یاد رکھنا، تمہاری عمر گزر رہی ہے، وقت رکنے والا نہیں۔ سوال یہ نہیں کہ وقت گزر رہا ہے یا نہیں، سوال تو یہ ہے جب تمہاری جوانی گزر جائے گی تو تمہارے پاس دکھانے کے لیے کیا ہوگا۔ اس لیے بھائی زندگی کو صرف گزارو مت، زندگی کو سنوارو، اپنے وقت کی قدر کرو، اپنی جوانی کی قدر کرو، اپنے والدین کی قدر کرو، اور اپنے رب کی طرف واپس آ جاؤ، کیونکہ جو وقت آج تمہارے ہاتھ میں ہے شاید کل تمہارے ہاتھ میں نہ ہو۔